And Breathe Pakistan में I would love to introduce you to our guest on set जो कि एक केमिकल इंजीनियर है, रिसर्चर हैं और अबू धाबी और कराची यूनिवर्सिटी के साथ भी एसोसिएटेड है और वो बात करेंगी ख़ास सॉइल हेल्थ के बारे में। एंड आपको पता है सॉइल हेल्थ कितनी ज़रूरी है। जब सॉइल अच्छा होगा तो उसके अंदर जो सीड्स होंगे वो ज़्यादा बेहतर होंगे और जब सॉइल की हेल्थ ही ख़त्म हो जाएगी तो उसमें क्या न्यूट्रिएंट्स आएंगे, उसी टमाटर या उसी खीरे में कितने न्यूट्रिएंट्स आएंगे। अभी रिसेंटली हमने डिस्कस किया कि खीरे भी अब वैसे खीरे नहीं रहे जैसे पुराने ज़माने में हम काट के उसको ऊपर से यूं झाग बनाते थे। आई मीन छोटे होते हुए मैं अपनी मम को देखती थी ये करते हुए एंड आई डोंट थिंक रिसेंटली मैंने किसी को भी देखा है किचन में इस तरह करते हुए। कुछ शायद अब वो झाग भी नहीं बनती है। आई थिंक अब हमारे पास एक ब्रिटिश हाइब्रिड वर्जन ऑफ खीरे के बीज हैं जो हम खाते हैं, जो कि ऑनेस्टली आई डोंट इवन थिंक इतने टेस्टफुल होते हैं। सॉइल क्यों ज़रूरी है, सॉइल किस तरीके से कैसा फूड सिस्टम बनाता है, आज जुनैरा हमें ये बताएंगी और एनवायरमेंटल रेजिलियंस हम किस तरीके से डेवलप कर सकते हैं। शी इज़ द COO ऑफ अर्थ वॉरियर्स एज वेल। लेट मी वेलकम हर टू द शो। अस्सलाम वालेकुम जुनैरा, हाउ आर यू डूइंग? आई एम फाइन, आप कैसी हैं? ठीक ठाक। एंड आई लव द फैक्ट कि आपकी बेटी भी आ चुकी हैं हमारे शो पे एंड शी इज़ द यंगेस्ट क्लाइमेट चेंज एक्टिविस्ट, राइट? और अबू धाबी से हमने आई रिमेंबर उनके साथ एक जूम कॉल भी की थी। जी बिल्कुल। हाउ लवली इज़ दैट। तो आप दोनों जो है वो मिल के इन्वायरमेंट के लिए बेसिकली अर्थ वॉरियर्स आप दोनों हैं। Absolutely. How lovely. Earth Warriors is basically her startup. I support her as in operations. अच्छा, how lovely, because you're the CEO, right? Yeah. Love it. अच्छा, तो you know, Zunaira, we see a lot of terms like cloudburst and you know काफ़ी और terms भी हम सुनते हैं, but let's start कि cloudburst क्या होता है और वो क्यों dangerous होता है? देखिए, cloudburst एक बहुत intense environment event है. Rainfalls are common, you know. कल कराची में जैसी rains हुई, that was light rainfall. Yeah. Cloudburst is basically an intense environment event जिसमें बहुत ज़्यादा amount of rain एक short time span में हो जाती है। जी। That's why we call it cloudburst. हाँ, I think it's 100 meters से ज़्यादा अगर हो एक घंटे के कम के अंदर, right? कुछ इसी तरह की टर्म होती है। More than 100 meters. More than 100 meters yeah. in less than an hour or in an hour? In less than an hour. ठीक है। और ये हम इससे क्यों इतना घबराते हैं क्लाउड बर्स्ट से? क्यों हमें इतनी फिक्र होती है? क्लाउड बर्स्ट की सिचुएशन देखें, अगर सिटी में हो तो वी हैव सीन व्हाट हैज़ हैपेंड फ्यू डेज अगो इन कराची। तो अर्बन फ्लडिंग का एक खदशा होता है जो हमने अभी एक्सपीरियंस किया। बिल्कुल। अगर क्लाउड बर्स्ट माउंटेन एरियाज़ में हो, जैसे कि बुनीर में अभी सवात में एक्सपीरियंस हुआ, सवात इंसिडेंट जिसमें एक फैमिली के बहुत सारे लोग फ्लैश फ्लड की नज़र हो गए। तो बेसिकली अगर माउंटेनियस रीजन्स के ऊपर ये हो रहा है और वहाँ पे ऑलरेडी इतना पानी है रिवर्स के फॉर्म में, तो रिवर्स आर गोना यू नो ओवरफ्लो एंड फ्लैश फ्लड इज़ गोना हैपन, जिसकी अर्ली वार्निंग सिस्टम्स जो हैं वो हमारे पास अभी मौजूद नहीं हैं फ्लैश फ्लड्स के लिए पाकिस्तान में। बिल्कुल बिल्कुल। एंड यू नो अगर हम देखें तो 2022 में इस्लामाबाद का क्लाउड बर्स्ट भी यही हुआ था जो E11 के अंदर सिचुएशन हुई थी। दैट वाज एन एग्जांपल ऑफ अ क्लाउड बर्स्ट एज वेल, राइट? तो अगर हम देखते हैं तो GLOF जिसको हम ग्लेशियर लेक आउटबर्स्ट फ्लड कहते हैं, ये किस तरीके से होता है? व्हाट इज इट? GLOF इज़ अगेन एन इंटेंस क्लाइमेट इवेंट। ये होता बेसिकली इसलिए है कि इट्स डायरेक्टली रिलेटेड टू ग्लोबल वार्मिंग। ग्लोबल वार्मिंग इट्स, अगर मैं एक मिनट में उसको एक्सप्लेन करूँ तो हमारी दुनिया का टेम्परेचर बढ़ रहा है जिसकी वजह से यू नो अगर आपने ब्लैंकेट ओढ़ा हुआ है और आपको फिर गर्मी लग रही है, तो इस तरह से जो है जो अर्थ का ब्लैंकेट है वो थिक से थिक होता चला जा रहा है ग्रीन हाउस गैसेस की वजह से, जिस वजह से टेम्परेचर राइज हो रहा है। जब टेम्परेचर अर्थ का राइज हो रहा है तो ग्लेशियर्स हमारे मेल्ट हो रहे हैं। बिल्कुल। और जिसकी वजह से ये ग्लॉफ इवेंट्स आ रहे हैं। जब ग्लेशियर मेल्ट होता है तो ग्लेशियर फटता है एंड वी कॉल इट ग्लेशियर लेक आउटबर्स्ट फ्लड। ठीक है। एंड आई मीन हाउ मेनी ग्लेशियर लेक्स डू वी हैव अप्रॉक्सिमेटली? हमारे आई थिंक तकरीबन 3000 ग्लेशियर लेक्स हैं। जी। तो क्या हमारे यूनिसेफ वगैरह इनको या कोई इस तरह मार्क करते हैं, रिपोर्ट करते हैं कि ये अनसेफ हैं? क्या हमारे पास कोई तरीका है बताने के लिए कि यहाँ पे सेफ नहीं रहेगा ये एरिया? जी जी। इज़ देयर एनी वे वी कैन टेल? या एज यू मेंशन्ड कि हमारे पास 3000 से ज़्यादा ग्लेशियर लेक्स मौजूद हैं पाकिस्तान में। पाकिस्तान में ग्लेशियर्स, वी हैव द हाईएस्ट नंबर ऑफ ग्लेशियर्स आफ्टर द नॉर्थ पोल। दैट्स वाई वी आर वेरी वल्नरेबल। जो आपका क्वेश्चन है कि यूनिसेफ या फिर मिनिस्ट्री ऑफ क्लाइमेट चेंज इसके ऊपर क्या काम कर रही है, ग्लॉफ पे काम हो रहा है और अर्ली वार्निंग सिस्टम, मगर स्टिल एज वी स्पीक अर्ली वार्निंग सिस्टम्स जो है वो पाकिस्तान में डेवलप नहीं हुए हैं। ठीक है, ओके, गॉट इट। अच्छा, और अर्बन फ्लडिंग क्या होती है? अर्बन फ्लडिंग के टर्म का क्या मतलब है? हमें कैसे अफेक्ट करता है?
دیکھیں اربن فلڈنگ کی لیٹسٹ ایگزامپل ابھی ہم نے کراچی میں دیکھی. کراچی میں ایک انٹینس ایونٹ ہوا کلاؤڈ برسٹ کا, اور 100 سینٹی میٹر سے زیادہ رین ہو گئی 1 گھنٹے سے چھوٹے اسپین میں, جس کی وجہ سے یہ چیز مینیج ہو سکتی ہے اگر سٹی کا انفراسٹرکچر ریڈی ہو. ہمارے اگر ڈرینیج بری نہ ہو, جی ٹھیک ہے, گاٹ اٹ, اور ان پلان کنسٹرکشن نہ ہو, اور بہت ایکسٹریم رین فال نہ ہو. ایکسٹریم رین فال اگر ہے تو آپ کے پاس ڈرینیج سسٹم اس حساب سے جو ہے اگر آپ نے ڈیولپ کیا ہوا ہے, سو وی کین مینیج اربن فلڈنگ. مانسون جب آ رہا ہے اس سے پہلے وی نو کہ یہ مانسون ایونٹس ہیں, اگر ہمارے ڈرینیجز کلین ہوں, اسپیشلی لیاری کے جو ڈرینیجز ہیں, سو وی کین مینیج اٹ. ہم میٹیگیٹ کر سکتے ہیں ڈیمیج کو, ہم 100% کنٹرول نہیں کر سکتے, بٹ وی کین ریڈیوس دا ڈیمیج. اگر آپ کے سٹی کا انفراسٹرکچر صحیح ہے تو اربن فلڈنگ بیسکلی نہیں ہوگی, از واٹ یو آر ٹرائنگ ٹو سے. ایبسلیوٹلی. اینڈ اف یو ایکچولی سی, باہر کے ملک میں بھی کافی دنیا میں سٹیز ہیں جو اسپنج سٹیز کی طرف آ رہی ہیں ایز اے کانسیپٹ. سو پرہیپس اگر ہم اسپنج سٹی ہوگا تو اربن فلڈنگ کا کانسیپٹ ختم ہو جائے گا, رائٹ؟ نہیں ہوگا. ہم اس کو بالکل 100% ختم نہیں کر سکتے, پر ہم اس کو کنٹرول کر سکتے ہیں. جو آپ نے بولی ٹرم اسپنج سٹیز, اس کے لیے کراچی جیسے شہر کے لیے ایک تو انفراسٹرکچر کا ڈیولپ ہونا ضروری ہے, ڈرینیجز کا کلین ہونا ضروری ہے. اس کے ساتھ ساتھ اربن فارسٹ آر ویری امپورٹنٹ, بیکاز ٹریز ایکٹ ایز اے اسپنج. Absolutely. اور آپ کراچی کو دیکھ رہے ہیں, اٹس ناؤ ٹرننگ انٹو اے کانکریٹ سٹی. ایکچولی اٹ ہیز ٹرن انٹو اے کانکریٹ سٹی. ہمارے پاس اربن فارسٹ کے نام پہ کچھ بھی نہیں ہے, کچھ نہیں. اینڈ ان فیکٹ ہم اگر اس کی بات ہی کرتے ہیں, سٹی پلاننگ اور اسپنج سٹی کی اگر بات کرتے بھی ہیں, تو وی آر فار فرام اٹ, بیکاز آف دا سمپل ریزن کہ ہم تو ڈیفارسٹیشن کی وجہ سے بھی کتنا سفر کر رہے ہیں. جی, اگر یہ درخت وغیرہ اوپر لگے ہوئے ہوں تو جس سپیڈ سے پانی آ رہا ہے وہی کم ہو جائے, سوئل ایروژن ہی کم ہو جائے. تو لیٹس ٹاک اباؤٹ ڈیفارسٹیشن ایز ویل, وہ بھی تو کلائمیٹ چینج کا ایک بہت اہم حصہ ہے. جی, پاکستان میں 27,000 ایکرز کے حساب سے پر ایئر ہم فارسٹ کور لوز کریں, اینڈ دیٹ از پرٹیکولرلی ہیپننگ ان کے پی. اتنا زیادہ؟ یا what term did you say? 27,000 acres per year. Oh God. And which is really alarming. جب آپ کے پاس آپ فارسٹ کور لوز, I was in Sabat recently. اچھا. And میں 2 سال بعد گئی تھی, and I have seen the deforestation impact in Sabat. اگر آپ مدین تک جاتے ہیں, آپ کو بالکل بیرن ہلز ملیں گی. اینڈ وی ہیو سین واٹ ہیز ہیپن ان سبات. ہم بالکل کلائمیٹ چینج کو بلیم کر سکتے ہیں. پاکستان رینک نمبر 6 ایز پر دا کلائمیٹ چینج رسک انڈیکس, مگر اس کے ساتھ ساتھ کلائمیٹ میٹیگیشن اینڈ ایڈیپٹیشن پہ ہم بہت پیچھے ہیں. فارسٹ کورز ہمارے بہت جلدی ڈسپیئر ہو رہے ہیں, جس کی وجہ سے وی آر فیسنگ ایشوز. ہم آپ کے لیے کر رہے ہیں آج بریف پاکستان میں بہت ہی انٹرسٹنگ سیگمنٹ, جس کے اندر وی میکنگ شیور دیٹ اربن فلڈنگ جیسی ٹرم اور فلیش فلڈنگ اینڈ کلاؤڈ برسٹ سمجھ آئے لوگوں کو کہ کیا ہے اور وہ ہمیں کس طریقے سے افیکٹ کر رہا ہے. اینڈ ہم لوگ بات کر رہے تھے ڈیفارسٹیشن کی, اینڈ ڈیفارسٹیشن کی جب ہم بات کرتے ہیں تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ ڈیفارسٹیشن ہمیں کس طریقے سے افیکٹ کرتی ہے؟ ڈیفارسٹیشن پہلے ہے کیا؟ ڈیفارسٹیشن جیسے کہ اٹس ویری سیلف ایکسپلینیٹری. اگر آپ فارسٹ کو کٹ کریں, دیٹ مینس وی آر اریزنگ دا فارسٹ اینڈ وی کال اٹ ڈیفارسٹیشن. جب آپ کا فارسٹ کور کم ہوتا ہے تو اس کو کہا جاتا ہے ڈیفارسٹیشن, اینڈ اٹس مینلی مین میڈ. اٹس اے مین میڈ ڈیزاسٹر, رائٹ؟ تو اگر آپ جنرلی دیکھو تو آپ کلائمیٹ چینج اور ڈیفارسٹیشن کا کتنا بڑا امپیکٹ دیکھتے ہو؟ مینگرووز کی جس طرح ہم لوگ کل بات کر رہے تھے اور ابھی کمرشل بریک میں بھی کر رہے تھے, مینگرووز کاٹنا ہمارے لیے کتنا نقصان دہ ہے؟ آپ ہماری آڈینس کو کیسے ایکسپلین کر سکتے ہیں؟ دیکھیں, پہلے تو ہم اگر ڈیفارسٹیشن کی بات کریں تو ڈیفارسٹیشن ہمیں کس طرح امپیکٹ کری ہے. اگر ہمارا فارسٹ کور کم ہو رہا ہے پاکستان میں, وچ آئی جسٹ مینشن کہ 27,000 ایکرز پر ایئر وی آر لوزنگ دا فارسٹ, تو اس سے کیا ہو رہا ہے, ہمیں نہ صرف کمرشل لاسز ہو رہے ہیں اس کی وجہ سے, اس کی وجہ سے جو ہے یہ ڈیزاسٹرز کو ہم زیادہ اٹریکٹ کریں. یس وی ایگری کہ وی آر دا ریسیپینٹ آف دا ڈیزاسٹرز, ہماری گرین ہاؤس گیس ایمیشنز جو ہے لیس دین 1% ہیں, مگر پاکستان جو ہے وہ ولنریبل کنٹری ہے. ہیونگ سیڈ دیٹ, کلائمیٹ چینج از ہٹنگ اس, بٹ واٹ وی آر ڈوئنگ ٹو میٹیگیٹ اٹ, ہم اس کو ایڈیپٹیشن اور میٹیگیشنز کی طرف جانے کے بجائے ہم فارسٹ کو کاٹ رہے ہیں. اس سے کیا امپیکٹ ہو رہا ہے؟ سوائل ایروژنز ہو رہی ہیں, جو فلڈز آ رہے ہیں وہ تو آئیں گے کیونکہ گلیشیئرز آر میلٹنگ. گلوبل وارمنگ کو ہم ایز پاکستان کنٹرول نہیں کر سکتے, بٹ کین وی کنٹرول
our forest cover? Yes, we Yes, can. we can. Yeah. We can do that. We cannot, we don't have a control on our global house gas emissions. अभी जो global north से हमारी तरफ आ रही हैं, मगर अगर हम ज़्यादा forest लगाएंगे, so what can happen? हमारा जो है वो environment बेहतर होगा, आबो हवा बेहतर होगी। और जो आप चादर वाली बात कर रही थी कि वो जो गर्मी और हब्स हमारे यहाँ इकट्ठा हो रहा है, मैं तो इनफैक्ट बड़ा अच्छा एक आर्टिकल भी पढ़ रही थी जिसमें बड़े खूबसूरती से लिखा हुआ था कि एक ऐसा टाइम आएगा जब आपको सर्दी फील नहीं होगी, आपको लगेगा बस एक हल्की सी ठंडी हवा चल रही है। Absolutely. Because we are reaching that point now. And you know, अगर आप देखें तो फॉरेस्ट एरिया 5% है पाकिस्तान का सिर्फ, जो कि 25% होना चाहिए मिनिमम। जी। तो हमारा तो फॉरेस्ट भी इतना ज़्यादा नहीं है। अच्छा, आपको कौन सा लगता है रीजन सबसे ज़्यादा इफेक्ट हुआ है इस डिफॉरेस्टेशन पे पाकिस्तान में? I would say it is Swat. In general, KPK, गिलगित बल्तिस्तान, मगर आप स्पेसिफिकली देखें तो सवात के अंदर जो डिफॉरेस्टेशन है, I've seen myself. I've been to मदियन and कलाम अभी recently, 20 दिन पहले ही. You can feel the deforestation over there. अगर आप picture comparison भी करें ना उन places का, तो आपको नज़र आएगा कि now they are just barren mountains. Barren mountains, बिल्कुल. And you know, अगर आप generally देखो तो even खैबर पख्तूनख्वा as well, अगर आप वैसे उस एरिया को भी देखो तो वहाँ पे logging, timber, जो लोग काट रहे होते हैं, timber माफिया भी बहुत ज़्यादा है वहाँ पे. You know, I think that's another thing as well. आपको क्या लगता है कि अगर हम forest लगा दें, अगर हम फॉरेस्ट लगाना शुरू कर दें, या अर्थ वॉरियर्स इस बारे में क्या कर रहा है, लेट्स टॉक अबाउट दैट एज वेल. हमारी गवर्नमेंट इस बारे में क्या कर रही है, रिफॉरेस्टेशन इवेंट्स के बारे में क्या किया जा रहा है, हाउ आर वी डूइंग इट, तो आप क्या बोलेंगे? देखिए, हम इंडिविजुअल लेवल पे तो there are so many NGOs who are working towards forestation. But you know, there is a need कि हम इसको government level के ऊपर करें. There should be projects like Million Tree Tsunamis. I was going to ask you. There should be urban forest. आपको incentivize करना पड़ेगा लोगों को कि वो ज़्यादा से ज़्यादा दरख्त लगाएं, अर्बन फॉरेस्ट लगाएं. कराची की अगर बात कर लें तो यहाँ पे हार्डली 2 से 3 अर्बन फॉरेस्ट हैं, एंड कराची नीड एट लीस्ट 100 अर्बन फॉरेस्ट. ऑफ कोर्स अर्बन फॉरेस्ट जो है वो छोटी जगह पे ज़्यादा दरख्त होते हैं. देयर आर डिफरेंट टेक्नोलॉजीज़ टू डेवलप अर्बन फॉरेस्ट. आप स्मॉल एरियाज़ पे कॉन्सेंट्रेटेड ट्रीज लगा सकते हैं सॉइल को इम्प्रूव करके. एंड सॉइल को हम इम्प्रूव कैसे करेंगे अगर हमारा क्लाइमेट ही सही नहीं है? Absolutely. How will you do that? देखें, सॉइल की अगर हम बात करें तो हमारी सॉइल हेल्थ इट्स ऑल्सो एनवायरनमेंट इशू, मगर क्लाइमेट चेंज से हम इसको डायरेक्टली रिलेट नहीं कर सकते कि सॉइल की हेल्थ दिन ब दिन ख़राब हो रही है बिकॉज हमने इसको ओवर यूज़ कर लिया है. स्पेशली एरियाज़ लाइक थर जो हमारे थोड़े से एरिड एनवायरनमेंट है, वहाँ पे हमने ज़्यादा फर्टिलाइजर्स यूज़ करके उस सॉइल को ख़राब कर दिया, जिसकी वजह से ना सिर्फ यील्ड ख़राब हो रही है हमारी फसलों की, बल्कि उनकी जो क्वालिटी है वो भी ख़राब हो रही है. जैसे मैं खीरे की बात कर रही थी शुरू में जब मैंने शुरू की, राइट. एंड अब अगर आप देखो तो टमाटर भी इतना जूसी नहीं लगता. अब मुझे लगता है कि पुराने ज़माने में जो सब्ज़ी में बात होती थी अब वो नहीं है. कहने को तो आप ऑर्गेनिक सब्जी भी अगर खरीद रहे हो तो वो बात ही नहीं है. एंड नॉट जस्ट दैट, ये पेस्टिसाइड्स वगैरह भी जो उसके ऊपर लगाते हैं वो हार्मोन भी तो हम खा ही रहे हैं ना जी. वो पता नहीं कहाँ से ब्लूबेरी ब्लैकबेरी होती हुई आ रही है. एब्सोल्युटली, ये भी सोचने वाली उसका भी एक कार्बन फुटप्रिंट है. हाँ, कार्बन फुटप्रिंट है, एग्जैक्टली. तो आप अपने जिस्म के अंदर भी कौन सी ऐसी चीज़ें जा रहे हो. तभी हम इसके बाद वाले सेगमेंट में जब सेहत की बात करेंगे तो हम देखते हैं कि एनवायरनमेंट और लाइफस्टाइल और मौसम कितना हमें इफेक्ट करता है. इवन मट्टी हमें कितनी इफेक्ट करती है बिकॉज हम वहीं से खाना खाते हैं. अगर मैं आपसे पूछूं कि अर्थ वॉरियर्स ने क्या काम किया है टू कॉम्बैट द क्लाइमेट चेंज, तो आप क्या बोलेंगे? अर्थ वॉरियर्स के लिए पर्टिकुलरली हमने एक क्लाइमेट एजुकेशन पोर्टल डेवलप किया है जो कि बच्चों के लिए है, जो उनको बताता है कि क्लाइमेट चेंज क्या है, और ना सिर्फ क्लाइमेट चेंज क्या है, आप उसको कैसे जो आपके इंडिजिनस इशूज़ हैं, जैसे कि नलतर है, सवात है, यहाँ पे इंडिजिनस कम्युनिटीज़ रहती हैं जो कि हाईली इम्पैक्टेड है क्लाइमेट चेंज के लिए. देयर इज़ अ लॉट ऑफ लिटरेचर विच इज़ अवेलेबल इन इंग्लिश लैंग्वेज. हम डिस्कस कर रहे हैं ज़ुनैरा से जो कि अर्थ वॉरियर से आई हैं अबाउट क्लाइमेट चेंज. और हम ब्रीथ पाकिस्तान के ही इस सेगमेंट के अंदर बहुत मज़े से अच्छे तरीके से आपको छोटे छोटे टर्म्स भी एक्सप्लेन कर रहे हैं और साथ बता रहे हैं कि हाउ दीज टर्म्स आर इफेक्टिंग अस और उनके सोल्यूशंस भी क्या हैं. एंड एक सोल्यूशन से बड़ा अच्छा सोल्यूशन ज़ुनैरा आप मुझे बता रही थी कि काफ़ी बच्चे हैं जिनको उर्दू इंग्लिश दोनों नहीं आती, वहाँ तक इंटरनेट नहीं पहुँचता, तो आप इन कम्यूनिटीज़ में किस तरीके से जाके डिफरेंस मेक कर रहे हैं अर्थ वॉरियर्स, प्लीज़ टेल अस.
So before the break I was telling you کہ Earth Warriors کا جو main purpose ہے is to serve the indigenous communities, ان کی climate literacy کے اوپر کام کرنا اور ان کو solutions دینا to tackle the climate change issues which they are facing locally. کراچی کے climate issues different ہیں, نلتر کے سوات کے different ہیں. So we are designing localized indigenous climate solutions ان کی اپنی زبان میں. Having said that, اگر ہم یہ سب کچھ انٹرنیٹ پہ رکھتے ہیں تو بہت سارے علاقے ایسے ہیں جہاں پہ انٹرنیٹ ہی نہیں ہے. ہاں بالکل. ہم 5G سروسز کی کراچی میں بات کرتے ہیں, وہاں تو 2G بھی سروسز نہیں آ رہی ہیں. آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ نلتر وچ از اے ہائیلی ریموٹ لوکیشن نلتر ویلی, آف کورس, جو 8000 فیٹ پہ ہے سی لیول سے, تو وہاں پہ انٹرنیٹ نہیں ہے. سو وٹ وی ہیو ڈن دیئر, وی ہیو کولیبوریٹڈ ود اے اسکول, PLP ٹرسٹ اسکول, جو کہ ایک کیمپ اسکول ہے وہاں پہ اور وہ 8 سال سے رن کر رہا ہے. ان کے پاس ہم نے ایک کلائمیٹ لیب سیٹ اپ کیا ہے اور دیر آر لائک 7 to 8 لیپ ٹاپس جس میں ارتھ وارئرس کا پورٹل بلٹ ان ہے, اور وہ بچے ہفتے میں ایک ان کا پیریڈ ہوتا ہے جس میں وہ 45 منٹس کی ان کو کلائمیٹ ایجوکیشن پرووائڈ کی جاتی ہے. اور اس نہ صرف ایجوکیشن, واٹ وی آر ٹرائنگ ٹو اچیو از کہ جو لوکل کلائمیٹ ایشوز ہیں ان کو سالو کیا جائے. جیسے کہ نلتر میں ایک ٹورزم سیزن آتا ہے, فوڈ ویسٹ اس ویلی میں اس وقت پیک پہ ہوتا ہے. اچھا. مگر وہ ویلی اس وقت وہ فوڈ ویسٹ کی عادی نہیں ہے. واٹ وی آر ڈوئنگ کہ ہم نے ہر بچے کو ایک کیپشن پروجیکٹ دیا ہے, وہ فوڈ ویسٹ کلیکٹ کرتے ہیں اور اس سے وہ لوکل میتھڈس کو یوز کرتے ہوئے جو ایج اولڈ ان کے انڈیجنس میتھڈز ہیں جو انہوں نے اپنے نانا دادا کو کرتے ہوئے دیکھا تھا, وی آر برنگنگ دیٹ بیک, یو نو. And what are those methods? I'd love to know. Yeah, they dig a pit. And اس کے اندر وہ جو فوڈ ویسٹ, وہ 4-5 ہوٹلز ہیں وہاں پہ نلتر میں, کچھ تھوڑے سے ہی ہوٹلز ہیں, وہ وہاں سے اور اپنے گھروں سے جو فوڈ ویسٹ آتا ہے وہ اس کو اس میں گیدر کرتے ہیں. دے یوز شوگر اینڈ ناٹ ارتھ, جو وارمس ٹیکنیک ہوتی ہے وہ اس کو یوز نہیں کرتے, شوگر یوز کرتے ہیں. اور جو وہاں پہ پتھر ہوتے ہیں ریور سائڈ پہ, وہ اس سے اس کو لیئر کرتے ہیں اینڈ اس کے اوپر وہ ایک ترپال ٹائپ کی یو نو ڈال دیتے ہیں, اینڈ دے کیپ اٹ فار لائک 20 days, اور اس کے بعد اس کو نکالتے ہیں. دے جسٹ یو نو مکس اٹ, اور پھر دوبارہ تھوڑی سی سوائل کی, جو لوکل سوائل ہے ان کی جو دریا کے کنارے ہوتی ہے, نرم مٹی جو ہوتی ہے, وہ اس کو دوبارہ اس پہ لیئر کرتے ہیں, اینڈ دین دے گیٹ کمپوسٹ ان 25 days. Oh, how lovely is that! And پھر جب وہ سیلف سفیشینٹ ہوئے اب کمپوسٹ میں, تو تھوڑی سی ان کو کاسٹ بینیفٹس ہو رہے ہیں, ان کو خریدنے نہیں پڑ رہی کھاد, اور اس سے. اینڈ ڈز اٹ ورک, اس کے اندر پھر پلانٹ کرتے ہیں یہ لوگ؟ یا اس سیزن میں انہوں نے پلانٹ لگائے نلتر میں, کیونکہ وہ زیادہ تر آلو کی فصل اور مٹر گاجر یہ زیادہ وہ لوگ لگا رہے ہوتے ہیں. اچھا. وہ کمیونٹی جو ہے کیونکہ اتنی آف گریڈ ہے, ٹورزم وہاں ہے, مگر وہ 2-3 مہینے کی ونڈو ہوتی ہے, والی بندہ کم ہی تھوڑا جا رہا ہوتا ہے, بیکاز یو نو آئی انڈرسٹینڈ. سو ٹیل می سم تھنگ, تو پھر یہ جب یہ اس میں سے گرو کرتے ہیں تو آپ نے کبھی دیکھا ہے کہ وہاں کے سوئل میں اور وہاں کے انوائرمنٹ میں اگر کوئی چیز اگ رہی ہے, جیسے ایک آلو وہاں پہ اور ایک آلو اگر کراچی کا ہے, جی, تو آپ نے کبھی دیکھا ہے کہ کیا فرق ہے اس میں؟ میں اسی پہ آ رہی تھی. How interesting. کہ جب وہ انہوں نے وہ یہ اس کے اندر فصل لگائی 6 مہینے آلو, 6 مہینے جو آلو کی فصل لگی, تو دے فیلٹ کہ ییلڈ بہتر ہوئی ہے ہماری. اچھا. ایگزیکٹلی. اور پھر کیونکہ وہ آرگینک ہے اور یہ چیز وہ کرتے آ رہے ہیں صدیوں سے, مگر اب ہم وی آر ری انٹروڈیوسنگ اٹ ان دا ویلی. ہاؤ انٹرسٹنگ. اور دیکھیں ایج اولڈ میتھڈس بھی کتنے اچھے میتھڈز ہوتے ہیں. جی, ہمیں یہ سیکھنا چاہیے اور ان کمیونٹی کے ساتھ کام کرنا چاہیے کہ تاکہ ہم مل کے کام بیک کریں. اینڈ کافی دفعہ کہتے ہیں نا کہ آپ کی نانی دادی کے پاس وہ سولوشنز ہوتے ہیں جو آپ کو گوگل نہیں دے سکتا. ایبسلیوٹلی رائٹ, دیر از اے ریزن وائی وی سے دیٹ. ایگزیکٹلی. اور پھر آپ اگر وی ہیو اسپوکن ٹو دیئر یو نو ایلڈرلی پیپل ان نلتر, ایک ڈاکیومنٹری بھی اس پہ بنائی ہے. آئی ایم ناٹ گوئنگ ٹو گیو دا ڈیٹیلز اباؤٹ دیٹ ابھی, کیونکہ وہ ابھی میکنگ میں. تو وہاں پہ جو 80+ لوگ ہیں, انہوں نے ان کی کچھ اپنی ٹیکنیکس ہیں ویدر پیٹرنس کو جج کرنے کے لیے, مگر اب کیا ہے کہ یہ چیزیں ہمیں پریزرو کرنی ہے. بالکل, کیونکہ انڈیجس نالج جو ہے وہ دنیا سے ختم ہوتی چلی جا رہی ہے. اور یہ اولڈ ایج میں اگر یہ لوگوں کی مطلب یہ لوگ نہیں رہے تو یہ انفارمیشن کس طرح پاس آن ہوئے گی؟ ایبسلیوٹلی. ان فیکٹ یو نو تھینک یو سو مچ زنیرا فار بینگ ہیئر. واز سچ این انٹرسٹنگ سیگمنٹ, بڑا مزہ آیا. میں آلموسٹ نلتر ویلی میں ٹریول کر کے امیجن کر رہی تھی یہ چیز, بیکاز آئی ایبسلیوٹلی لو نارتھ پاکستان. میں تو 12 سال کی عمر سے لٹرلی ہر جگہ ہی پہنچی ہوئی ہوں پہاڑوں کے اندر, اور یو نو آئی تھنک اٹس گریٹ
ग्रेट कि हम लोग इस तरीके से ये चीज़ें कैरी ऑन कर रहे हैं. आज आपने हमारे टीवी शो पे यह बात की, इसका मतलब ये कि कितने लोग हैं जो अगर ये फील करते हैं कि उनके पास कुछ इस तरह के तरीके हैं जिससे वो एनवायरनमेंट बचा सकते हैं, तो यू गाइस कैन ऑलवेज मैसेज अस, get in touch with us अगर आपके पास ऐसी कोई इन्फॉर्मेशन. वी विल कंटिन्यू टू स्प्रेड दैट मैसेज. ज़ुनैरा, थैंक यू फॉर कमिंग. इंशाल्लाह वील हैव यू अगेन. काफ़ी चीज़ें और हैं जो हम डिस्कस कर सकते हैं अभी भी.